अस्सलाम वालेकुम। नॉवल तेरे मेरे दरमियान किस्त नंबर 7। जामिन के चले जाने के बाद इसे लगा इस घर में इसका दम घुट जाएगा। वो कुछ देर के लिए यहाँ से निकल जाना चाहती थी। इसने आंसू साफ किए, जामिन के कमरे से निकलकर वो रमशा के कमरे में आई। चादर अच्छे से ली, मुंह छुपाया, नीचे आई और बाहर के गेट की जानिब बढ़ी। एक गलती जामिन ने की थी, इस पे एतबार ना करके। अब एक गलती हाला कर रही थी, इस चार दीवारी से अकेले निकलने की। और फिर गलतियों का तावान तो भरना ही पड़ता है। चाचा प्लीज़ दरवाज़ा खोल दें, मैं बस यहाँ करीबी पार्क तक जा रही हूँ, इसने चौकीदार को कहा। मगर बेटा, आपको अकेले जाने की इजाज़त नहीं। इन्हें आसिम साहब ने सख्ती से मना किया था कि हाला को अकेले ना निकलने दें। बाहर अंकल के गार्ड्स हैं ना, आप इनको कहें मुझे फॉलो कर लें। चाचा ने इन्हें फ़ोन किया और यूं हाला करीबी पार्क तक आ गई। इस वक्त वो कहीं भाग जाना चाहती थी। वो गाल अभी भी सनसना रहा था जहां जामिन ने थप्पड़ मारा था। इस थप्पड़ से भरकर जामिन की बेएतबारी इसे मार डाल रही थी। क्या वो इस काबिल भी नहीं थी कि इसे एक मौका जामिन देता? इन्हीं सोचों में वो आगे बढ़ती जा रही थी। पार्क में इस वक्त इक्का दुक्का लोग मौजूद थे। हाला ये नहीं जानती थी कि आसिम साहब के कारिंदों के अलावा ज़मान के बंदे भी इसे फॉलो कर रहे हैं। ज़मान के बंदे एक दरख्त की ओट में आसिम साहब के बंदों का निशाना लिए हुए थे। इन्होंने ऐसी गोलियां इनकी जानिब फेंकी जिनकी पिस्टल से निकलने की कोई आवाज़ नहीं थी, और इनके आगे ऐसा लिक्विड लगा था जो इंसान के जिस्म में गोली के थ्रू जाते ही इसे कुछ देर के लिए बेहोश कर देता है। जैसे ही आसिम साहब के कारिंदे बेहोश हुए, ज़मान का एक शख्स हाला के पास आया जो बेंच पर इर्द गिर्द बेगाना बैठी थी। इसने पीछे से एक रुमाल हाला के चेहरे पे रखा और आहिस्तगी से हाला को उठाकर पार्क के पिछले रास्ते से निकल गया जहां ज़मान शाह गाड़ी में बैठा था। जामिन और अवैस आलम जैसे ही घर पहुंचे, वहां रिमशा, जामिन की मम्मी और आसिम साहब पहले ही मौजूद थे, जिन्हें चौकीदार ने हाला के घर से बाहर पार्क में जाने का बता दिया था। इन्होंने अपने मजीद बंदे पार्क की जानिब भेज दिए थे। क्या बकवास कर रहे हो? ठीक है, इन्हें हॉस्पिटल पहुंचाओ। क्या हुआ? अवैस साहब ने आसिम मलिक से पूछा। वो दो लड़के जो हाला को फॉलो कर रहे थे वो पार्क में बेहोश मिले हैं। इन्होंने तफसील बताई। मुझे सर बाकिर को कॉल करनी पड़ेगी। अब इन्हें खुला छोड़ना खतरे से खाली नहीं। अवैस आलम ने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का जिक्र करते इन्हें कॉल की। कुछ देर बाद इनके पीए ने लाइन थ्रू कराई। हेलो सर, कैसे हैं आप? सर, आपको कल एक फ़ाइल भिजवाई थी। जी रहमान शाह की। सर, इसके अड्डों पर रेड करना मस्ट हो गया है क्योंकि इसने हमें पर्सनल अटैक किया है और आसिम मलिक की बहू को कुछ देर पहले किडनैप किया है। सर, वो बस अभी तो निकाह किया था। सर, आपकी परमिशन हो तो आज रात ही। थैंक यू सर, अल्लाह हाफिज़। इनकी गुफ्तगू से इतना तो अंदाज़ा हो गया था कि सर बाकिर ने इन्हें परमिशन दे दी थी। सर ने कहा आप रेड की तैयारी करें, इनका एक बंदा अभी इसके वारंट गिरफ्तारी लेकर यहाँ पहुँच रहा है। इन्होंने जामिन को देखते हुए कहा। इस वक्त तनवीर की कॉल आ गई। हाँ तनवीर, क्या रिपोर्ट है? अवैस साहब ने पूछा। सर, वो हाला को लेकर अपने अड्डे पर ही हैं। जल्द आप लोग पहुँचे, मैं यहाँ कुछ रास्ते क्लियर करवाता हूँ। आप बेफिक्र होकर आएँ। मैं अपनी एक अलग टीम इसके खिलाफ बनाई हुई है। हम आपको अपडेट्स देते रहेंगे। ये कहते साथ ही इसने कॉल काट दी। लाहौर कॉल करके सबको अलर्ट करो जामिन। इन्होंने जामिन को हिदायत देकर समिया को कॉल की। हाँ बेटा, मैं तुम्हें नंबर सेंड कर रहा हूँ, ये तनवीर का है। तुम अपने सॉफ्टवेयर पर इसकी लोकेशन अभी सर्च आउट करो। हम आज रात ही रेड कर रहे हैं। समिया को हिदायत देकर वो फारिग हुए ही थे कि बाकी साहब का बंदा वारंट गिरफ्तारी लेकर आ गया। इन्होंने पेपर्स पकड़े और सीधा आर्मी एयरबेस पहुंचे। रास्ते में हेलीकॉप्टर रेडी करने का कहा। इनके पहुंचते ही तमाम इंतजामात पूरे थे। वो और जामिन हेलीकॉप्टर में लाहौर की जानिब रवाना हुए। यू ब्लडी बिच, हमारे खिलाफ सबूत देने लगी थी। बता किधर हैं वो पेपर्स? ज़मान शाह कुछ देर पहले ही इसे लेकर अपने अड्डे पर पहुंचा था। ऊपर वाली स्टोरी में एक बेडरूम में इसे लेकर पहुंचा। इसके मुंह पर एक जोरदार थप्पड़ मारते हुए गुस्से से बोला, मर जाऊंगी मगर कोई सबूत तुम्हारे हवाले नहीं करूंगी। इतना भारी थप्पड़ खाने के बावजूद वो निडर लहजे में इसकी आंखों में आंखें डालकर बोली। तनवीर भी इसके पास खड़ा बमुश्किल खुद को काबू में रखे खड़ा था। बहरहाल वो इनके रेड से पहले ज़मान शाह या रहमान शाह को किसी किस्म का शक नहीं होने देना चाहता था कि वो इनका बंदा नहीं। क्या बकवास की है? ज़मान शाह तो बिफर गया और फिर थप्पड़ों की बारिश इसने हाला के मुंह पर कर दी। इसका होंठ फट गया और मुंह पर नील पड़ गए। बांधो इस बिच को, कल तक एक दो और इससे भी खतरनाक खुराकें मिलेंगी ना तो सीधी हो जाएगी। अकड़ती है ज़मान शाह के आगे जिससे एक ज़माना पनाह मांगता है। ज़मान शाह मुंह से कफ उड़ाता तनवीर को कहकर चला गया। वो आहिस्ता से इसके करीब आया, आहिस्ता से इसे सीधा किया तो इसका दिल कट गया हाला का सूजा चेहरा देख के।
اپنے جس دوست نما بھائی اور اس کی اولاد کے لیے اس نے عمر تیاگ دی، آج اس کے سامنے اس کا کیا حال ہوا۔ اس نے بمشکل اپنے آنسو روکے، کیونکہ اس وقت جذبات سے نہیں عقل سے کام لینے کا وقت تھا۔ ذرا سی بھی چوک ہوتی تو حالہ ان سب کے ہاتھ سے نکل جاتی، لہٰذا اس نے اپنے جذبات کو قابو کیا۔ ہیلی کاپٹر سے اتر کر دونوں ہیڈ کوارٹر پہنچے، جہاں ان کی پوری ٹیم پہلے ہی تیار تھی۔ سمیہ نے جگہ ٹریس آؤٹ کر کے پورا میپ ان کے سامنے کھولا، ساتھ ساتھ تنویر کے میسیجز بھی آ رہے تھے کہ کون کون سا ایریا انہوں نے خالی کروا لیا ہے۔ سوائے سمیہ اور اسفند کے اور کسی کو نہیں پتا تھا اس ریڈ میں ضامن کی بیوی کو بھی بازیاب کرانا ہے۔ وہ سب اللہ کا نام لے کر گاڑیوں میں نکلے۔ سمیہ بھی ساتھ تھی اور وقتاً فوقتاً میپ سے وہی سارا راستہ بتا رہی تھی۔ اس ایریا سے کوئی 100 گز کی زمین پر صرف اونچی اونچی گھاس اور درخت تھے۔ دور سے دیکھنے پر کوئی یہ اندازہ نہیں کر سکتا تھا کہ یہاں کچھ دور کوئی رہائش بھی ہو سکتی ہے۔ ضامن گاڑیوں سے اترتا، اپنی ٹیم کو لیڈ کرتا زمین پر لیٹ کر آگے بڑھ رہا تھا، یہاں تک کہ وہ رہائشی ایریا کے پاس آ گئے۔ ضامن نے سب کو مختلف راستوں سے اندر جانے کو کہا۔ تنویر بتا چکا تھا کہ حالہ کو اوپر کے پورشن میں رکھا گیا ہے۔ ضامن اسفند کو اپنی ڈیوٹی ٹرانسفر کر کے خود اوپر کے پورشن کی طرف پانی کی پائپ سے چڑھا۔ کسی سانپ کی طرح وہ اس کمرے کی کھڑکی کے پاس پہنچا جہاں حالہ تھی۔ ضامن نے کھڑکی سے ذرا سا جھانک کر دیکھا تو اسے زمان شاہ اور رحمان شاہ نظر آئے۔ کچھ منہ کھولا ہے اس نے یا نہیں؟ رحمان شاہ غصے سے اسے گھورتا ہوا بولا۔ نہیں، بہت ڈھیٹ ہے۔ زمان شاہ کی لال انگارہ آنکھیں اس پر جمی تھیں۔ بس پھر آج کی رات تم اس کمرے میں رہ کر اسے اپنی زبان میں سمجھاؤ۔ ابھی رحمان شاہ کی بات پوری نہیں ہوئی تھی کہ نیچے سے فائرنگ کی آواز آئی۔ یہ کیا ہوا ہے؟ تم اس کو نہیں چھوڑنا۔ رحمان شاہ گھبرا کر بھاگا۔ اس لمحے ضامن شیشے کو توڑتا ہوا کمرے میں آیا۔ تم؟ زمان شاہ تو اسے دیکھ کر ششدر رہ گیا۔ اسے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ اتنی جلدی یہ لوگ کوئی ایکشن لے لیں گے۔ وہ اس وقت خالی ہاتھ تھا۔ ضامن نے گن کا رخ اس کی جانب کر کے اسے ہاتھ اٹھانے کا کہا۔ حالہ کو جس کرسی سے باندھا گیا تھا اس کی پشت ضامن کی جانب تھی۔ اس نے ابھی تک حالہ کو نہیں دیکھا تھا، نہ حالہ نے اسے، مگر اسے پتہ چل گیا تھا کہ اس کا نجات دہندہ آ گیا ہے۔ ہاں، میں تمہارا باپ، ضامن نے دانت پیستے اسے کہا۔ اب نیچے سے فائرنگ کی آواز آنی بند ہو گئی تھی۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر حالہ کی کرسی کا رخ اپنی طرف کیا اور جو چہرہ اس کے سامنے تھا اس نے اس کے اندر غصے کی شدید لہر پیدا کی۔ جگہ جگہ نیل اور پھٹا ہونٹ جس پر اب خون جم چکا تھا۔ ضامن کو حالہ کی جانب متوجہ دیکھ کر زمان نے بھاگنے کی کوشش کی، مگر ضامن کی گن سے نکلنے والی گولی نے اس کی ٹانگ زخمی کر کے اس کی کوشش ناکام بنا دی تھی۔ زمان یہ بھول گیا تھا کہ سیکریٹ ایجنٹس کی 2 نہیں 10 آنکھیں ہوتی ہیں۔ اسی وقت تنویر اندر آیا۔ ضامن، حالہ کو لے کر چلو، سب کو ہم نے قابو کر لیا ہے۔ زمان تو تنویر کے منہ سے نکلنے والے الفاظ سن کر ششدر رہ گیا۔ اب اسے سمجھ آ گیا تھا کہ ضامن لوگ کیسے اتنی جلدی حرکت میں آ گئے۔ آستین کے سانپ۔ زمان تنویر پر پھنکارا، مگر زخمی ٹانگ کی وجہ سے کچھ کرنے کی پوزیشن میں نہیں تھا۔ آپ حالہ کو لے کر جائیں، اس کمینے کو میں اس کے انجام تک پہنچا کر آؤں گا۔ جس نے میری زندگی کو ختم کرنے کی کوشش کی، میں اسے اتنی آسانی سے معاف نہیں کر سکتا۔ ڈرل مشین کہاں ہے؟ اس نے اپنی نظریں زمان پر جماتے ہوئے کہا، جن میں سے چنگاریاں نکل رہی تھیں۔ تنویر نے اس کمرے کی ایک الماری سے ڈرل مشین نکال کر ضامن کو دی۔ ضامن؟ حالہ نے پریشان ہو کر اسے دیکھا۔ انکل، اسے لے جائیں۔ ضامن تو جیسے حالہ کی آواز سن کر ہی نہیں رہا تھا۔ تنویر حالہ کے ہاتھ پاؤں کھول کر اسے باہر نکال کے لے گیا۔ انکل، ضامن کیا کرنے لگے ہیں اس کے ساتھ؟ حالہ نے باہر آ کر دہشت سے تنویر کو دیکھتے ہوئے کہا۔ ساتھ ہی اندر سے ڈرل کی اور کسی کی دلدوز چیخوں کی آواز آئی۔ یہ حالہ تو دہشت سے کچھ بول ہی نہیں پائی۔ اس نے میری جس پیاری بیٹی کا یہ حال کیا ہے تو ایک گولی اس کا بدلہ لینے کے لیے کافی نہیں تھی۔ بس اب تم چلو یہاں سے، یہ کہتے ساتھ ہی وہ ششدر کھڑی حالہ کو لے کر باہر آ گئے۔